बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पुराना खिलाफ के साथ मैं इफ्तिखार काज़मी। एक मिसाल तो सुनी होगी आपने कि नानी ने खसम कीता पैड़ा कीता करके छड़िया होर पैड़ा कीता। तो खान साहब और उनकी हुकूमत आजकल इस मिसाल को पूरी तरह प्रूव करने चल पड़े हैं। मोहसिन बेग के मामले में हुकूमत ने उस सेशन जज के खिलाफ रेफरेंस दायर करने का फैसला किया है। यानी हुकूमत उस सेशन जज के खिलाफ रेफरेंस दायर करने चल पड़ी है जिसने साफी मोहसिन बेग के घर पर छापा मारने के अमल को गैर कानूनी करार दिया था। और सेशन जज ने 5 सफात के फैसले में कहा था कि चूंकि ये मुकदमा लाहौर में दर्ज हुआ 9 बजे और 9:30 बजे एफआईए की टीम छापा मारने इस्लामाबाद पहुंच गई, उस टीम को छापा मारने का इख्तियार नहीं था जो कि इस्लामाबाद में उनके घर पे गई। तो इसमें कौन सी ऐसी गैर कानूनी बात थी कि हुकूमत उस सेशन जज के खिलाफ चल पड़ी है उसे हटाने के लिए। यानी खान साहब को इतना गुस्सा आया, उन्होंने वकील वो कहते ना, वो इस्लामाबाद के जो अटॉर्नी जनरल है उनको घर पे बुला लिया। उनको घर पे बुला के, उनका नाम है एडवोकेट जनरल इस्लामाबाद न्याजुल्लाह न्याजी, वो भी न्याजी है। तो 2 न्याजी ने मिलकर बैठ के सोचा वो इस जज दी ऐसी तैसी ना फेर दी है जिसने ये फैसला दिया। भाई ना लेना एक ना लेना दो, उस जज के पास सिर्फ सेशन जज के पास जो पहला मामला गया जिसमें एफआईए ने छापा मारा उसके ऊपर उसने अपना वर्डिक्ट दिया। और चूंकि मोहसिन बेग ने एफआईए के एहलकारों को डाकू समझ के उनका मुकाबला करने की कोशिश की असले के साथ, और उन्हें हवाई फायर मारे, उन्होंने किसी को डायरेक्ट फायर नहीं मारा। और उस पर उनके खिलाफ पर्चा दर्ज हो गया। अब वो पर्चा इंसानी दहशतगर्दी की अदालत में चला गया है। तो मामला कानून के पास है, मामला बिल्कुल उसी तरह आगे बढ़ा जो कि उसका कानूनी हक है। लेकिन उस सेशन जज को जो है वो अब उसके खिलाफ रेफरेंस लाया जा रहा है। अब वो सेशन जज जिन्होंने ये फैसला दिया था, जिन्होंने अपने फैसले में लिखा और उसके बारे में ये कहा गया, हुकूमत ये कहती है कि वो मैंडेट से तजावज कर गए हैं, उनका ये मैंडेट नहीं था और हम जाएंगे इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दरखास्त देंगे, इस जज ने अपने इख्तियार से तजावज किया है। वो कल मरियम ने कहा था कि मुझे इमरान खान को देख के मुशर्रफ का दौर याद आ रहा है और मुशर्रफ की वो बेबसी याद आ रही है। तो कहते हैं कि तारीख खुद को दोहराती है और लगता यूं है कि खान साहब ने भी जजाना पंगा ले आंदा, यानी अब उस मूड में चले गया कि वो नहीं छोड़ेंगे। और ये गलती जनरल मुशर्रफ ने भी की थी। जनरल मुशर्रफ ने साबिक चीफ जस्टिस इफ्तिखार चौधरी को हटाने का इस तरह फैसला किया था, उनको भी इसी तरह फूंक भरी गई थी। और खान साहब को किसने फूंक भरनी है? खान साहब तो माशाल्लाह पूरी अवाम को फूंक भर भर के वो 3.5 साल गुजार चुके हैं और अभी तक वो हमारे जो तहरीक इंसाफ के चाहने वाले वोटर सपोर्टर डाई हार्ड कारकुन मुराद सईद और जैसे लोग जिन्होंने आज ये इंकशाफ किया कि हमने इंसाफ स्टूडेंट फेडरेशन की बुनियाद रखी थी, वो सब में हवाई भरी तो हुई है। वरना तो आप जरा सा मारे सुई तो अंदर से कुछ नहीं निकलता। वो जवाद को देख ले, पीटीआई के जिन्होंने सोशल मीडिया पर आया था, और अहमद जवाद वो फिर आजकल मुस्लिम लीग में चले गए हैं तौबा तल्ला करके। उन्होंने कहा कि मैं कहां फंस गया, और उनका क्रेडिट ये था कि उन्होंने सोशल मीडिया की जो खास साहब की जो पॉलिटिकल एक्टिविटी थी उनको उन्होंने उसके ऊपर ऑर्गेनाइज किया, और उस ऑर्गेनाइजिंग के नतीजे में खास साहब की जमात को जो है उनकी रेंज बढ़ी, पॉपुलरिटी बढ़ी या नहीं बढ़ी लेकिन उनकी रेंज बढ़ी, उनकी आवाज हर कोने खुदरे तक पहुंची। जाहिर है ऐसे लोगों को फिर जब जिन लोगों को समझ आती जा रही है वो तौबा करते जा रहे हैं। अब तौबा करने वालों की शामत आई हुई है। उन तौबा करने वालों में अहमद जवाद ने तो जान छुड़ा ली। उसको समझ आ गई थी कि मैं अगर अकेला रहा और मैंने पार्टी में रहते हुए जंग लेने की कोशिश की तो मुझे बड़ी फैंटी लगनी है। उसने आराम से मुलाकात की जनाब एहसन इकबाल से और उनकी वो पनाह में चला गया। अब वो कम से कम पोलिटिकल पार्टी की बैकिंग है। अब मोहसिन बेग ना 3 में ना 13 में खास साहब से लड़ाई कर ली, नून लीग से या किसी और के पास वो गए नहीं, और उन्होंने तड़ियां लगाना शुरू कर दी, मैं देख लांगा मैं कर लांगा। क्योंकि उनको भी वो आदत पड़ी हुई है ना, उनको पता है कि खास साहब के पास कौन सा पैर है, खास साहब रंगबाजी कर सकते, मैं नहीं कर सकता। उनको रंगबाजी महंगी पड़ गई क्योंकि उन्होंने रंगबाजी में फायर 2-4 निकाल दिए। खास साहब को बड़ा गुस्सा है। खास साहब को जो सबसे ज्यादा गुस्सा आता है ना वो उस पे आता है जो खास साहब पे एहसान करे, जो खास साहब का दोस्त हो, खास साहब के साथ उसने खाया पिया हो, नवाले तोड़े हो, सफर किया हो, गपशप लगाई हो। जो जो इसने खास साहब के साथ को वक्त ही गुजारा ना, खास साहब उनको मुंह भी नहीं लगाते। नवाज शरीफ कितने करीब थे शरफ के साथ, खास साहब ने बड़ा क्लोज वक्त गुजारा। नवाज शरीफ से उन्होंने चेक लिए, 50 करोड़ का चेक लेके अस्पताल में सबसे बड़ी डोनेशन
وہ کہتے ہیں سب سے بڑی ڈونیشن میری تھی 1.5 کروڑ، لیکن نواز شریف نے 50 کروڑ دیے. تو اس بندے کو بھی انہوں نے نہیں چھوڑا، اس کی بھی دیکھ لیں کہ کیا حال کر دیا اور کتنا وہ ان کو برا بلا کہتے ہیں. تو ہر اس شخص کے ساتھ ایون خورشید شاہ وہ لیڈر ہیں جنہوں نے پیپلز پارٹی کو کی طرف سے مسلم لیگ ان کو اس بات پہ کنونس کیا تھا کہ جو مولانا طاہر القادری ہیں ان کو اسلام آباد جانے دیں، یہ کچھ نہیں کریں گے، یہ تو آرام سے جائیں گے اور ایسے تھوڑا سا یعنی ایوی جائیں گے تو وہ اپنا کام کر کے آ جائیں گے، کیونکہ ان کی بہت بڑا دباؤ ہے، ان کے لوگوں کا مرڈر ہوا ہے. تو وہ ان کے لوگوں کو لوگ کہتے ہیں جی ہمیں انصاف کے لیے ہمیں ایوان بالا تک جانا چاہیے، تو جان دو. اور یہ ساری سازش کے پیچھے عمران خان صاحب ساتھ ملے ہوئے تھے، اور اس بات کا انکشاف شیر رشید نے اپنی کتاب میں کر دیا نیمے ہو کے. شیخ صاحب بڑے پکے کھلاڑی ہیں، شیخ صاحب کوئی چیز اپنے اوپر نہیں لیتے، وہ جھوٹ بھی بولتے ہیں بڑے تمتراک کے ساتھ، اور پھر اس جھوٹ پہ پیرا نہیں دیتے، وہ پھر نکل جاتا پتلی گلی سے. لیکن انہوں نے اپنی کتاب کے اندر وزیر اعظم کو 2 باتوں پہ چارج شیٹ کر دیا. سلیم صافی صاحب نے اس کے اوپر ویلاگ کیا ہوا ہے، آپ لوگ وہ دیکھ سکتے ہیں. اس میں شیخ رشید نے 2 باتیں بتائی ہیں، اور پہلی بات انہوں نے یہ کہی کہ طاہر القادری کو مسلم لیگ نون سے دھرنے کی اجازت لے کر دینے والوں میں خورشید شاہ شامل تھے، اور خورشید شاہ نے ہی ان کو کہا تھا کہ طاہر القادری صاحب کو جانے دیں. اور یہ وایا بٹھنڈا آئی تھی، یعنی چودھریوں نے کہا ہوگا پیپل پارٹی سے، پیپل پارٹی نے کہا ہوگا مسلم لیگ نون سے، اور انہوں نے جانے دیا. اور پھر اس کے بعد جو ہوا وہ سب کے سامنے ہے. پھر انہوں نے کتاب میں یہ بھی لکھا کہ اس دھرنے میں زیادہ تر لوگ جو تھے وہ طاہر القادری صاحب کے تھے، لانگ مارچ میں ان کے ڈائی ہارٹ کارکن تھے، اور ان کے ساتھ اتنی زیادتی ہوئی کہ ان کو بیچاروں کو کھانا بھی نہیں ملتا تھا. اور چونکہ لوگ زیادہ تھے اور کھانا سپلائی کرنے والے بعض اوقات کھانا سپلائی کرنے میں دقت آتی تھی، وہ نہیں کر پاتے تھے کیونکہ بڑا لمبا دھرنا تھا. اور آپ کو یاد ہوگا کہ یہ اس میں جو نام آتا ہے وہ گجرات کے چودھریوں کو آتا ہے کہ انہوں نے یہ سارے اخراجات کیے، یعنی لانگ مارچ کے اور دھرنے کے. تو جن لوگوں نے لانگ مارچ اور دھرنے میں خان صاحب کو اتنا فیسیلیٹیٹ کیا ہو، ان کے ساتھ نون لیگ جو ہے وہ صلح کرنے پہنچ گئی، اور پی ڈی ایم یہ امید لگائے ہوئے کہ وہ خان صاحب کو ہٹانے میں گرانے میں ان کا ساتھ دے گی. تو یہ بات تھوڑی سی لوگوں کو ڈائجسٹ نہیں ہو رہی کہ ایسا کیسے ہو سکتا ہے، لیکن چونکہ سیاست ہے. لیکن جو سب سے بڑی چارج شیٹ جو لگا دی ہے، جو الزام لگا دیا ہے شیر رشید صاحب نے، وہ الزام یہ لگایا انہوں نے کہ پارلیمنٹ پر حملہ کرنے کا جو یعنی مرضی ہے، اس میں جو ویلنگ تھی وہ خان صاحب کی تھی. خان صاحب چاہتے تھے کہ ہم پارلیمنٹ کی طرف جائیں اور وہاں ٹی وی سیشن پر چڑھائی کریں یا اور جگہوں پر، جو بھی ان کا ایک پلان تھا اس کو ایگزیکیوٹ کرنے میں اس کی مخالفت کی تھی جاوید ہاشمی نے. اور خان صاحب نے جاوید ہاشمی کو پھر کنٹینر سے اتار دیا، اور اس کے بعد ساری زندگی وہ جاوید ہاشمی سے انہوں نے یعنی ان کو کبھی ان کے ساتھ اس معاملے کو سیٹل نہیں کیا. اور جاوید ہاشمی پارٹی کے سینئر ترین ممبر تھے، اور ان کو پارٹی سے انہوں نے نکال دیا، کیونکہ خان صاحب تو اپنے سامنے ہر ایک کو سمجھتے ہیں فٹ بال کی طرح اڑا کے رکھ دیتے ہیں. ان کے لیے تو سب سے زیادہ اپنے گول سے، اور وہ گول ان کا مل گیا، ان کو پرائم منسٹر بن گئے. اب ان کے جو قریبی لوگ ہیں مراد سعید وغیرہ یا اور لوگ، اب وہ لوگ ڈھونڈ رہے ہیں اس بندے کو. میں یہاں پہ بات کو تھوڑا سا لمبا کرتا ہوں کیونکہ تھوڑا سا اس کا ذکر بھی ہو جائے، کیونکہ آج مراد سعید صاحب نے بڑی زبردست پریس کانفرنس کی ہے، اور انہوں نے کہا کہ یہ سیاست دان جو ہے یہ تو ہمیں پارلیمنٹ میں نہیں آنے دیتے ہم جیسے لوگوں کو. اور مراد سعید صاحب میرا خیال ہے سیاستدان بن چکے ہیں، اور وہ منسٹر ہیں، اور وہ پارلیمنٹ کے ممبر ہیں. انہیں پتہ نہیں سیاستدان بننے کے لیے اور کیا کرنا پڑے گا، میری سمجھ سے باہر آتا ہے. آج انہوں نے سیاستدانوں کو جس طرح بات سنائی، وہ تو ایسے لگا جیسے وہ ان کی تقریر یاد آ گئی. وہ خان صاحب آئے گا $200 ارب لائے گا، $100 ارب ان کے منہ پہ مارے گا، 100 ارب. وہ تقریر سنی تو ایسی آج ان کی کوئی پریس کانفرنس تھی کہ سیاستدان نہیں چاہتے کہ ہم آگے آئیں. بھائی تو آپ کون ہیں؟ آپ بھی سیاستدان ہیں. اگر آپ ان روایتی وڈیرے اور سیاستدانوں کی باتیں کر رہے ہیں جو کہ پرانے تجربہ کار ہے، کھلاڑی ہے، کھنگ ہے قسم کے، یعنی تو چلے وہ سمجھ میں آتی ہے بات. لیکن سیاستدان کہنا اور سیاستدان کو گالی دینا کسی دوسرے سیاستدان کے لیے یہ زیبا نہیں دیتا، یہ مناسب نہیں لگتا. سیاستدانوں کو جو گالیاں لوگوں سے پڑتی ہیں، جو سیاستدانوں کو بلا وجہ معتوب قرار دیتے ہیں، وہ تو چلے ان کے اندر کوئی مخاصمت ہوگی، کوئی ان کو گلا شکوہ ہوگا. لیکن آپ تو خود سیاستدان ہیں، تو یہ تو بالکل ایسے ہے کہ کیچڑ میں پتھر مارو گے تو سارا کیچڑ اپنے اوپر آئے گا.
तो आज उन्होंने वो कीचड़ इकट्ठा किया, अपने ऊपर डालने की कोशिश की। अब मुराद सईद साहब को क्या जरूरत पड़ी थी कि आके प्रेस कॉन्फ्रेंस करें, लेकिन मुराद सईद साहब को पता नहीं, उनको किसी ने कहा होगा कि जाओ भाई, क्योंकि ये तुम्हारा किया धरा है, तुमने एक एफआईआर दर्ज कराई है और उसके बाद ये मामला फैला है, तो उन्होंने उसको समेटने की कोशिश की। लेकिन खान साहब ने तो हद कर दी ना, उन्होंने कहा नहीं ये कैसे हो सकता है, ये तो जज ही गलत है, सेशन जज। यानी वो खान साहब तो ऑल आउट जाने को तैयार है। यानी इतना जज्बाती हमने किसी और मामले में उन्होंने नहीं देखा जितना उस मामले में हो चुके हैं। तो फिर इसलिए वो जो जिन लोगों जो बातें करते हैं वो करते हैं। फिर अब तो लोग ढूंढ रहे हैं किताबें, वो कहते हैं जी किताब ढूंढो, फिर क्या है किताब। तो मैं तो कल भी कहा कि किताब में कोई ऐसी बात नहीं हो। तो मुराद सईद साहब के साथ उनकी दोस्ती आज मुराद सईद ने बताया कि वो पुराने सियासतदान है, वो तहरीके इंसाफ की जो पार्लियामेंट इंसाफ विंग, उन्होंने वो केपीके में इंट्रोड्यूस कराया था और उन्होंने बड़ी सड़कें बनाई हैं, मौसलात में बड़ा काम किया है, टूल टैक्स डबल किए हैं, हुकूमत को टैक्स लेके देते हैं और जो सड़कें नहीं बनी उनका भी वो क्रेडिट लेते हैं। तो इनका हक है। लेकिन असल शरारत उनके साथ जिसने की है उसको कोई नहीं पूछ रहा। असल शरारत की है वो जो अरबाब शहजाद साहब है, उन्होंने शरारत की है, उनको पकड़ना चाहिए ना। उन्होंने जो ये जो टॉप 10 वज़रा की लिस्ट निकाली और मुराद सईद सबको नंबर पे 1 पे रखा, तो खुद वो पतली गली से निकल गए। ना मुराद सईद नंबर 1 होता, ना ये कहानियां खिलती खुलती, ना सरे बाजार रसवाई होती, ना मोहसिन बेग को इसके ऊपर यानी तंजिया गुफ्तगू करना पड़ती, ना खास साहब के दिल को ये बात लगती, ना मुराद सईद साहब को इसका बुरा महसूस होता, और ना ये सारा खेल होता, और ना ये हुकूमत जो बिल्कुल इंतहाई इकदाम पे चली गई है कि हमने वो जज उड़ा देना है, तो यानी उस जज को हटवाना है, रेफरेंस भेजना उसके खिलाफ कि किस तरह उसने बादशाह सलामत की शान में गुस्ताखी की। ये तो तय है कि अब चीफ जस्टिस को जो शिकायत भेजी जाएगी इस्लामाबाद हाई कोर्ट के, उसमें उन्होंने वो यानी शिकायत को ही रेफरेंस कंसिडर किया जाएगा कि जनाब इसके खिलाफ आप कार्रवाई करें, ये जज साहब ठीक आदमी नहीं है, इन्होंने छापा ही गैर कानूनी करा दी। छापा कैसे गैर कानूनी होता है? छापा तो छापा होता है। और फिर आज तक खान साहब के कहने पर जहां जहां जिसने छापे मारे हैं किसी को भी किसी अदालत ने गैर कानूनी नहीं कहा, तो इस जज की क्या इतनी जरूरत कैसे हुई? तो जनाब अटॉर्नी जनरल साहब घर तशरीफ लेके उन्हें बुलाया गया, आओ जनाब है करो। एक और बड़ा अच्छा काम हुआ है, एक जबरदस्त काम हुआ है, वो जो मरीम नवाज का केस लगा हुआ है एवन फील्ड का, उसमें हमारे एक दोस्त वकील वो नैब की तरफ से पेश हो रहे हैं, अजहर सिद्दीक साहब। अब अजहर सिद्दीक साहब हमारे दोस्त भी हैं और वो बड़े ही दबंग किस्म के एक वकील रहे हैं। एक जमाने में मुशर्रफ के खिलाफ जो तहरीक चली थी, अदलिया बहाली तहरीक, उसमें वो बड़े ही एक्टिव थे। लेकिन जमाना साज आदमी है, तो उन्होंने तरक्की करते करते वो वहां से जंप किया किसी और तरफ। फिर उन्होंने इमरान खान साहब को बहुत सपोर्ट किया और वो पहले दिन से करते आए हैं। वो हकीकत में खान साहब से ज्यादा वो आपकी जो स्टैब्लिशमेंट है उसको सपोर्ट करते हैं। तो उनके बारे में भी कहा जाता है कि ये स्टैब्लिशमेंट का आदमी है। तो अब स्टैब्लिशमेंट का आदमी वकील बन रहा है मरीम नवाज के खिलाफ केस में नैब की तरफ से। अब इस वक्त दो बातें हैं कि क्या वो स्टैब्लिशमेंट के कहने पे वकील बन रहे हैं, या वो अब इतने ज्यादा नवाज शरीफ के खिलाफ यानी इस कैफियत में जा चुके हैं कि अब वो किसी की तरफ से भी वकील बनने के लिए तैयार हो। शुनीद तो नहीं थी, मार्केट में फेंकी गई थी कि उनको बनाया जा रहा है शहजाद अकबर की जगह पे यानी मुशीर दाखिला। इनका नाम टॉप 3 में मूव किया था। कैसे आया था, क्यों आया था? फिर इन्होंने खुद कहा जी मुझे ऑफर हुई थी, मैंने नहीं की। वो एक बड़ी ही रीजनेबल ऑफर थी और एक बड़ा ओहदा था, उसकी निस्बत नैब का वकील बनना और मरीम नवाज के खिलाफ केस लड़ना, ये मेरी समझ से बालातर है। अजहर सिद्दीक साहब से हम ज्यादा मैच नहीं डालते, हमारे वो दोस्त हैं, चाहे वो इधर खड़े हैं या उधर खड़े हैं, जिनसे दोस्ती है उनसे दोस्ती है। हम खान साहब की तरह थोड़ी है कि, या ऐसे लोगों की तरह, खान साहब की नहीं, ऐसे लोगों की तरह थोड़ी है कि जिनको दोस्त कहा फिर उनके साथ दुश्मनी भी करें। नजरियात में इख्तलाफ हो सकता है, आपके सोच में फर्क हो सकता है, इख्तलाफ राय हक है सबका। तो अगर मेरा और सदीक साहब का कोई इख्तलाफ राय है, कोई नुक्ता नजर का इख्तलाफ है, हमारा कई दोस्तों से है और मेरे उन दोस्तों के साथ मेरी उसी तरह गपशप होती है जिनके साथ मेरा इख्तलाफ राय है। और ये खूबसूरती है कि वो मेरी बात सुनते हैं और मैं उनकी बात सुनता हूँ, और ये होना चाहिए।
تو وہ اب میں ان کو وشم گڈ لک بھی نہیں کہوں گا، کیونکہ میں کہوں گا تو لوگ ناراض ہو جائیں گے، وہ کیس یہ تو مریم کے خلاف کیس لڑا، اس کو مبارکباد دے رہا ہے۔ تو بہرحال دوست ہے تو دوست کے لیے دعائیں کی جا سکتی ہے، دعا یہ کہ اس کی وہ کہتے ہیں نا، یہ نہ کل کو کہنا پڑے کہ اس عاشقی میں عزت سادات بھی گئی، ان کی عزت رہ جائے یا وہ خود آہو۔ اب آگے بڑھتے ہیں، اور اس معاملے کے اوپر کہ مریم نواز کیس کو 4 ہفتے کے لیے ایکسپینڈ کر دیا گیا ہے۔ کمنگ بیک ٹو دا پوائنٹ، جو سٹوری تھی آج کی وہ یہ تھی کہ جناب خان صاحب ہر حد سے گزرنے کو تیار ہیں، اور اس معاملے میں بڑے ٹچی ہوئے ہیں کہ میرے جتنے مخالفین نا اب ان کو پھینٹی لگائیں، چاہے ایف آئی کو استعمال کریں چاہے سی آئی کو استعمال کریں، تو خان صاحب سے ہماری کوئی دشمنی نہیں ہے بھائی، پہلے بتا دیں۔ اور خان صاحب کے ساتھ ہمارا فکری اور نظریاتی اختلاف ہے، اور ان کی پالیسیوں سے اختلاف ہے، اور انہوں نے جو وعدے وعید کیے تھے، جو وہ دعوے کر کے آئے تھے اور ان کو وہ پورا نہیں کر پا رہے، اس پہ اختلاف ہے، ان کی گورننس پہ اختلاف ہے، ان کی غلط بیانی سے اختلاف ہے۔ تو ہمارے اختلافات ہیں اس طرح کے، ہمارے اختلافات یہ نہیں کہ ہم جا کے ان کے گھر کی باتیں نکالیں اور ان کی کوئی ذاتی زندگی کے متعلق سکور سیٹل کریں، یہ ہم نے کبھی نہیں کیا، نہ جب اس وقت کیا جب ریحام خان ان کی اہلیہ تھی، نہ اس وقت کیا جب عائشہ گل علیہ کے ساتھ ان کا معاملہ چلا، نہ اس وقت کیا جب ان کی اہلیہ جو موجودہ اہلیہ ہے وہ موجود ہے، ان کے بارے میں کئی خبریں آ رہی ہیں اور کئی خبریں لوگ کر رہے ہیں، لیکن اس سے ہم قطع نظر میں ذاتی طور پر سمجھتا ہوں، اور مجھے مریم کا کل کا سٹیٹمنٹ بڑا اچھا لگا جس میں انہوں نے یہ کہا کہ آپ کو باقی کی خواتین کا بھی احترام کرنا چاہیے، اور اسی طرح خان صاحب کی اہلیہ کا بھی احترام کرنا چاہیے۔ وہ پولیٹیکل پارٹی ہیں، وہ پولیٹیکل ہیں یا نہیں ہیں، ان کو کنٹروورشل بنانا اور ان کو بنیاد بنا کے خان صاحب کو اٹیک کرنا یہ مناسب نہیں ہے۔ خان صاحب پہ بات کرنے کے لیے بے شمار جواز ہے، اور بے شمار ہمارے پاس یعنی دلائل موجود ہے، کامیوں نہ دے جنہیں۔ تو خبریں اور بھی ہیں، لیکن آج کے لیے اتنا ہی، آپ سے ملاقات ہوگی کل۔ اپنا اور گرد و نواح کے لوگوں کا خیال رکھیے گا، چونکہ یہ سٹریمنگ ہو رہی ہے اور انٹرنیٹ کہیں کہیں آواز میں آپ کو شاید لپ سنک کریکٹ نہ ملے، تو اس کے لیے معذرت۔ آپ سے ملاقات ہوگی کل، اپنا گرد و نواح کے لوگوں کا خیال رکھیے گا۔